बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बीनर सलीम। आलमी साजिश का जो फंडा है वो ज़ोर पकड़ता जा रहा है। आज पूरा दिन हमने इसकी बहुत ज़्यादा गूंज सुनी, क्योंकि जब दो फेडरल मिनिस्टर्स आकर के PMLN के ताहयात कायद के साथ इसके ताने बाने जोड़ेंगे, यानी नवाज शरीफ के साथ इसके ताने बाने जोड़ेंगे, तो सवाल उठेंगे। असद उमर साहब, फवाद चौधरी साहब जब सामने आते हैं तो उनका जो लुब्बे लुबाब था काफ़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, वो सिर्फ ये था कि भाई एक ख़त है या एक मरासला है, टेक इट वट एवर यू वांट टू से इट। उसमें यह लिखा गया है कि अगर तहरीक अदम एतमाद नाकाम होती है और अगर इमरान खान को नहीं हटाया जाता तो इसके ख़तरनाक और संगीन नताइज होंगे। एनीवेज जी, इस जुमले को वो एक धमकी से मंसूब कर रहे हैं। अब किस मुल्क ने ये जुमले लिखे हैं, किस मुल्क ने ये धमकी दी है, ये हमें नहीं बताया गया है। कयास अरा ये है कि शायद ये काम किसी अपने का है और इसको शायद किसी तरीके से इमरान खान साहब ने, हुकूमत ने शायद मिस इंटरप्रेट किया है या शायद मिस गेज किया है। आई डोंट नो, ये तो हमें हुकूमत ही बता सकती है। लेकिन मामला प्राइम मिनिस्टर को थ्रेट का है, और अगर प्राइम मिनिस्टर को थ्रेट की बात होगी तो मतलब कि मामला पाकिस्तान को थ्रेट का है। अब मामला ये है कि जो हमारे हुकूमत है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, जो हमारे वज़ीर साहब हैं, वो हमें आके यही बताते हैं कि वो इस ख़त को, इस मरासले को अगर किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, सोच रहे थे पहले क्या करना है, लेकिन अगर किसी के साथ शेयर कर सकते हैं तो वो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। अब जब मैंने ये सुना ट्रांसमिशन में बैठ के, तो मुझे भी ख्याल आया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी सोचते होंगे कि भाई अगर अब प्राइम मिनिस्टर को थ्रेट आया है, इंटरनेशनल थ्रेट आया है, तो अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। क्योंकि जितना हमें पता है कानून के बारे में, और जितना चीफ जस्टिस साहब यही सोचते होंगे कि भाई मेरे पास कोई केस होगा, कोई कानूनी पेचीदगी होगी, मैं उसका जो हल है वो कानूनी पैराए में ही कर सकता हूँ। ना मेरे पास कोई एडमिनिस्ट्रेटिव इख्तियारात हैं, ना मेरे पास कुछ इस तरह के सिक्योरिटी के इख्तियारात हैं। आई डोंट नो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस मामले को, इस ख़त को, इस धमकी को, इस मरासले को कैसे हैंडल करेंगे। ये हमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही बता सकती है कि वो इस फंडे को सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने क्यों प्रेजेंट कर सकते हैं। शायद खाकान अब्बासी साहब ने, यानी PMLN की तरफ से ये आया कि भाई अगर हुकूमत इस चीज़ को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ शेयर करने के लिए तैयार है, लेकिन मुंतखब नुमाइंदगान के साथ शेयर करने के लिए तैयार नहीं है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी इस ख़त के बारे में एविडेंस चाहते हैं। वो चाहते हैं कि इसको उनके साथ शेयर किया जाए, नेशनल असेंबली में शेयर किया जाए, लेकिन लेट्स सी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से क्या करती है। खैर, ये एक बहुत ही फ़नी सी थेरी है। इस थेरी को फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली मैं पॉलिटिकल गेन के लिए इस्तेमाल किया गया, एक हरबा तो ज़रूर कह सकती हूँ, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि ये हमारे लिए नेशनल थ्रेट कैसे होगा। ये मैं समझने की कोशिश करूंगी। मैं ये भी जानने की कोशिश करूंगी कि आने वाला वक्त इस थ्योरी को हिट बताता है, फ्लॉप बताता है, पॉलिटिकल माइलेज इससे गेन होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, या मजीद पॉलिटिकल माइलेज वो लूज़ कर जाती है। यही हम दो चार चीज़ें आज डिस्कस करेंगे अपने शो के अंदर। मुझे आज ज्वाइन कर रही हैं जी वेरी ऑनरेबल आलिया हमजा साहिबा, सिटिंग MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। उनके बिल्कुल बराबर में अली परवेज़ मलिक साहब हैं, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिटिंग MNA हैं, आपका भी शुक्रिया। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। वेरी इंपॉर्टेंट नाउ डेज। वैसे तो कहा तो यही जा रहा है कि सारी एफर्ट, और क्लेम भी यही किया जा रहा है कि सारी एफर्ट तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है, और नून लीग वाले देर कर देते हैं डिसाइड करने में, जिसकी वजह से फिर मामला हाथ से निकल जाता है। तो इन सब पर हम बात करेंगे। आलिया, मैं आपसे शो का आगाज़ करना चाहूँगी। नाम आप नवाज शरीफ साहब का ले रहे हैं, नाम आप डायरेक्टली ले रहे हैं, और आप ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ ने इसराइल के सिफारतकार से मुलाकात की। आप ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ ने पैसे पकड़े। आपके पास सबूत है, आप मुझे अभी दीजिए। मैं लाइव शो में बैठी हूँ, नेम एंड शेम करते हैं उनको मिलकर। और जिसने भी थ्रेट दिया पाकिस्तान को, आई स्टैंड विद द प्राइम मिनिस्टर, आई स्टैंड विद द कंट्री आई स्टैंड विद माई कंट्री। और मुझे बताएं कि कौन धमकी दे रहा है। हम सब मिल करके उनको कहते हैं माई फुट एंड नेम एंड शेम करते हैं उनको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में यही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान में और दूसरे लोगों के अंदर फ़र्क है। जो आप ये कह रही है ना कि हम यहाँ मीडिया पे बैठते हैं, नेम करते हैं, शेम करते हैं, आज जो उनके कैटेगोरिकली व्हाट ही हैज सेड, उन्होंने कहा कि अगर इस मरासले के, इस डॉक्यूमेंट्स के जो मदरजात हैं, जो इसके स्पेसिफिक्स हैं, अगर वो सामने आ जाएं, तो मैं आज आपको ये बता रही हूं कि ऑपोजिशन का जनाजा तो निकल जाना है यहां से, लेकिन इन द लार्जेस्ट इंटरेस्ट, यानी एक बंदा इस चीज को नहीं देख रहा, एक बंदा इस चीज को नहीं देख रहा कि उसका इक्तदार रहता है या नहीं रहता, उसकी हुकूमत रहती है या नहीं रहती, वो सिर्फ ये कह रहा है कि ये हुआ है। और उस पे वो क्यों हम ये कह रहे थे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अंदर आपको भी पता है
اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی اسپیکر آپ کو یہ دکھا دیتے ہیں تو آپ نے کہنا تھا آپ کا اسپیکر تو پارشل ہے، اس لیے ہم نے ایک ایسے بندے کے اوپر جس پہ ساری سیاسی جماعتیں متفق ہیں، بات صرف اتنی ہے کہ اگر ہم عوام کا مفاد، اگر ہم پاکستان کا مفاد، اگر پرائم منسٹر یہ نہ دیکھ رہے ہوتے کہ اس میں پاکستان کا مفاد ہرٹ ہو سکتا ہے تو اپنے اقتدار کے لیے وہ اس کو اوپن کر دیتے، وہ عوام کے سامنے لے آتے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کو دکھانا چاہیے۔ اس کی ایتھینٹسٹی کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان بہترین فیصلہ کر سکتے ہیں اور وہ عوام کو بھی بتا سکتے ہیں، میڈیا کو بھی بتا سکتے ہیں، سن لیں میڈیا کو بھی بتا سکتے ہیں کہ ایدر کہ ہم جو بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف، ہمارے منسٹر یا پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ قطری خط نہیں ہے، دیٹ از سم تھنگ ریئلی ایتھینٹک۔ اور اس کی جو سب سے بڑی چیز ہے عدم اعتماد سے پہلے آنا، اس کے اندر مینشن ہونا کہ پرائم منسٹر کے اگینسٹ عدم اعتماد آئے گا، اور تھرڈ تھنگ کہ اس کے اندر یہ بات آنا کہ اگر یہ عدم اعتماد کامیاب ہو گیا تو اس کے کانسیکوینسز کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ کیا ہم نہیں جانتے کہ کس طرح سے رجیم شفٹ کیے گئے؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ ایک کال کے اوپر کس طرح سے، میں کیا کہوں، بیٹھا نہیں پراپرلی ہر کام ان کے سر تسلیم خم کر دیا جاتا تھا؟ آج دیر از اے ڈفرنٹ گورنمنٹ، دیر از اے ڈفرنٹ پرائم منسٹر، اور آپ یہ بات کری تھی یہودی لابی کا الزام لگتا رہا، آپ ان کے اوپر اسرائیلی لابی کا الزام لگا رہے ہیں، ثبوت کہاں ہے؟ بالکل بالکل بالکل، یہودی لابی بھی غلط ہے، اسرائیلی لابی بھی غلط ہے، ثبوت نہیں آتے۔ میں نے آپ نے دو باتیں کی، میں ان پہ ایک بندہ ہمیں کہتے ہیں ہم یہودی لابی ہیں، دوسرا بندہ ہمیں کہتے ہیں آپ نے تو آ کے یہود و نصارہ کو ناراض کر دیا۔ سن لیں کیا ڈفرنس ہے، مطلب ان دونوں کے بیانات تو پہلے ملا لینا۔ پھر آپ نے کہا جو دوسری بات آپ نے اسرائیلی، کیوں اسرائیلی حکام سے ہماری حکومت ملنے گئی تھی؟ جو حکومتیں ملنے گئی ہیں، میرا تو خیال ہے مریم نواز نے خود ٹویٹ کر کے ان کے بارے میں بتا دیا تھا کہ اسرائیلی حکام کے ساتھ کون اپنی حکومتوں کی سیٹلمنٹس چاہتا تھا۔ بات ایک سادہ سی ہے، اب فیصلے ہو رہے ہیں عوام کے انٹرسٹ میں، پاکستان کے انٹرسٹ میں۔ اور مجھے صرف اتنا بتا دیں، کیا نواز سے برکا دت کی اس میں آپ نے نہیں پڑھا کہ نواز شریف اور مودی کی جو ہے ملاقات ہوئی تھی اور اس کیس میں کیا کہا گیا تھا؟ انہوں نے کہا گیا تھا میرے اداروں کو نہیں پتہ لگنا چاہیے۔ کیا آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ وہاں پر بیٹھ کر حمداللہ محب سے کون مل رہا تھا؟ کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ کیا یہ بھی ملک کے وسیع تر مفاد میں تھا جس نے ملک کے بارے میں کون سے الفاظ استعمال کیے تھے؟ ٹھیک ہے، مجھے پہلے پیپلز پارٹی کے پاس جان دیجیے۔ السلام علیکم آسما صاحبہ۔ آسما صاحبہ، آئی ہیو اے ویری pertinent question، وہ اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، خط سے ریلیٹڈ نہیں ہے، it is very pertinent to the politics which is happening, the number game which is happening۔ آج زرداری صاحب کو میں سن رہی تھی، ہم سب زرداری صاحب کے بارے میں کہتے ہیں ایک زرداری سب پر بھاری، آپ لوگوں نے تو گانا بنا دیا خطروں کا کھلاڑی زرداری، لیکن زرداری صاحب آج آ کے کہہ رہے تھے کہ رات کو 12 بجے چودھری صاحب پرویز الہی صاحب ہمارے ساتھ معاملات سیٹ کر کے گئے، مبارکباد دی، صبح مجھے بھی نہیں پتا چلا کہ کیا ہوا۔ مطلب somebody جو کہ زرداری سے بھی اوپر سیاست کھیل کر کے چلے گئے، گارنٹر چودھری پرویز الہی صاحب اور نون لیگ کے بیچ میں زرداری صاحب تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ڈیل کامیاب نہیں ہوئی، معاملہ نہیں بیٹھا، تو گارنٹی سے شاید چودھری پرویز الہی صاحب مطمئن نہیں تھے۔ Shall I take it that way؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہیں، آپ اس کو اس طرح دوسرے پہرائے میں نہ لیں۔ آپ نے زرداری صاحب کی باتیں سنی، انہوں نے کہا کہ رات کو بات تقریباً ہو گئی تھی اور صبح، لیکن انہوں نے ایک یہ پوائنٹ کہا کہ نون نے تھوڑی سے فیصلے کرنے میں دیر کر دی ہے، اور پھر اس کے بعد یہی بھی کہا گیا کہ کیونکہ بہت سے ایم این ایز ہمیں ووٹ کریں گے، صحیح، یو سی، اور ابھی ان کا وہاں پر وہ نامزد ہوئے ہیں، کوئی چیف منسٹر ابھی تک بنے تو نہیں ہے نا، اور ابھی دن بھی کافی پڑے ہیں، تو اور آپ خود اس بات کا اعتراف کر رہی ہے کہ زرداری صاحب وہ شخص ہے جو امپاسبل کو پاسبل کرتے ہیں، تو امید تو یہ ہے کہ انشاءاللہ چیزیں بہتر طریقے سے حل ہو جائیں گی، اور جو اپوزیشن کے فیصلے ہیں یا جو انہوں نے جس طرح سے فیصلے کیے ہوئے ہیں اور جو ڈیلز کیے ہوئے ہیں اسی کے مطابق ہی چلیں گے۔ لیکن دوسری بات یہ کہ نمبر گیم تو قومی اسمبلی میں پوری ہے۔ کس کی؟ ان کی؟ اپوزیشن کی۔ اپوزیشن کی ان کی تو پوری ہوتی تو یہ سب حرکات نہ کرتے جو آج کل کر رہے ہیں۔ تو آپ کی نمبر گیم کیسے پوری ہے، یہی تو پوچھ رہی ہوں۔ دیکھیں یہ تو ابھی آپ کو پتہ چلے گا جب اب سیشن ہوگا، یہ تو کوئی کتنا ٹائم نہیں رہا، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ نمبر گیم پوری ہے، یہ تو گورنمنٹ ان مائنورٹی ہے، یہ تو مطلب
ان کو تو بہت چیزوں کا حق نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں. اگر ان کے نمبر گیم پورے ہوتے تو یہ جلسے کرتے. کوئی سٹنگ گورنمنٹ جلسہ کر رہی ہے, اور اگر ان کا نمبر گیم پورا ہوتا تو وہ ویسٹ کورٹ سے خط نکالتے. جو نہ خط, یہ پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں ہم یہ بات سن رہے ہیں, پہلی دفعہ یہ جو یہ خط نکلا ہے, اور کس قسم کا خط ہے. اور خط کی ٹائمنگ یہ دیکھے کہ جب حکومت کے اوپر عدم اعتماد ہوا, جب اس کے بعد خط نکل آیا, نہ اس سے پہلے نکلتا ہے, نہ 4 مہینے پہلے نکلتا ہے, نہ 2 مہینے پہلے نکلتا ہے. اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے جی, آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کے لوگ تو حیران ہیں. پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے, اس میں بہت بڑے ادارے اس وقت کام کر رہے ہیں اس ملک کے تحفظ کے لیے. پاکستان کی ایک ISI ہے, پاکستان کی ایک MI ہے, پاکستان کی بہت بڑے بڑے ادارے ہیں who are working 24 hours اس ملک کی سالمیت کے لیے, اس قوم کی سالمیت کے لیے. وہ ان کی باؤنڈریز کو سیکیور کر رہے ہیں. اور اس میں ملک کا سٹنگ وزیر اعظم یہ بات کہہ رہا ہے تب جب اس پر عدم اعتماد پارلیمنٹ میں پاس ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد وہ آ کے عوام کو یہ بات کر رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک سیاسی گین کرنے کے لیے بات کی ہے؟ یہ تو میں کیوں بولوں, سارے پاکستان کو یہ پتا ہے کہ آپ ایک اپنی سیاسی تقریر کرتے, لیکن آپ کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ آپ ساری دنیا اس نیوکلیئر پاور کو دیکھ رہی ہے. یہ ایک اسلامک ممالک کا واحد نیوکلیئر پاور ہے, اور آپ اتنی غیر ذمہ وارانہ گفتگو کر رہے ہیں. اور اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے جو ادارے بیٹھے ہیں وہ فارغ بیٹھے ہیں. رائٹ, کیونکہ آپ کے فارن منسٹر نے بولا ہم نے 3 مہینے پہلے اداروں کو کہہ دیا تھا. اچھا, آپ نے 3 مہینے پہلے اداروں کو کہہ دیا, مطلب 3 مہینے کے گیپ میں اداروں نے کچھ نہیں کیا, ٹھیک ہے. اور جو عدم اعتماد کا نیشنل تھریٹ اور سیکیورٹی سے کیا تعلق ہے, حکومتیں آتی جاتی ہیں. بہت بڑے ویسٹرن کنٹریز میں جس کا یہ لوگ ہمیں بار بار ذکر کرتے ہیں, اس میں تو 3 مہینے بعد بھی الیکشنز ہوتے ہیں. اور رائٹ ناؤ ان اسرائیل میرے خیال میں ہر 2-3 مہینے بعد, جو ان کا بڑا پسندیدہ ملک ہے, تو اس میں تو 2-3 مہینوں بعد الیکشن ہوتے رہے ہیں. تو یہ 2 بیٹھے ہوئے نا, ان کا نہیں, جو سٹنگ گورنمنٹ چلے علی کے پاس نظر جاتی ہے, تو آپ مجھے بتائیں کہ عدم اعتماد کا نیشنل سیکیورٹی نیشنل تھریٹ سے کیا تعلق ہے. اور مطلب یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان ہی ملک کو بچا سکتے ہیں, اور مطلب کہ ادارے جو ہے وہ فارغ بیٹھے ہوئے اس ملک کے. یہ الزام تو آپ نے اداروں کے اوپر لگایا ہے. اپوزیشن تو قانون کے مطابق آپ کے اوپر عدم اعتماد لا رہی ہے. یہاں پر تو کوئی غیر قانونی کام نہیں ہو رہا. اگر آپ میں ہمت ہے تو اس کو روکے. اس لیٹر کی کیا ضرورت تھی, اور آپ دنیا میں اپنے آپ کو اس پوزیشن میں لا رہے ہیں, اس کا جواب اور ہی پاکستان کو آپ نے خراب کر دیا. لیکن میں ذرا علی کو شامل کر لوں, PMLN کو شامل کر لوں. نواز شریف صاحب عالمی سازش کا حصہ ہیں, اسرائیل کے سفارتکار سے ملتے ہیں, آپ لوگوں نے پیسے پکڑے ہیں اس مہنگائی مارچ کے لیے, اس تحریک عدم اعتماد کے لیے. اتنا بڑا الزام اور اتنا ٹھنڈا ٹھار رسپانس اپوزیشن کی طرف سے. چلیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بینش, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا. دیکھیں, میں سب سے پہلے تو مدمانہ گزارش عالیہ سے ایک کر دوں کہ ہم نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا. آئین کے اندر عدم اعتماد کی گنجائش موجود ہے, ہم اس کے اوپر پروسیڈ کرنا چاہ رہے ہیں, تو اس لیے ان کا غم تو سمجھ آتا ہے, اتنا غصہ اور فلیئر اپ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو غصہ ان کو اگر اس چیز کا ہے کہ جو ان کا پوسٹر چائلڈ تھا, جو پاکستان کا جو پنجاب کا سب سے افیکٹو چیف منسٹر پنجاب کے اندر ان کو قربان کرنا پڑا ہے, کیونکہ یہ حکومت اور یہ بلیک میل تو ہوتے نہیں تھے, سمجھوتے تو کرتے نہیں تھے, اس کے باوجود ان کو جو قربانی دینی پڑی ہے, اگر اس کا غصہ ہے تو میں اس کے لیے معذرت کر لیتا ہوں ٹی وی پہ. پر شاید پنجاب کی عوام کو بہتر گورننس دینے کے لیے جو شہباز شریف صاحب نے معیار سیٹ کیا تھا, میں ان سے معذرت کے ساتھ, اگر ہمیں اس پہ پروسیڈ کرنا پڑے اور ان کو تکلیف ہوئی ہے تو میں ان سے پہلے ایڈوانس میں معذرت کر لوں. دوسری بات یہ کہ اس روایت کو بھی کہ ہم ہر چیز کے اندر, چاہے نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ بنا لیں, چاہے آئین کی کوئی یہاں پہ کوئی پولیٹیکل معاملہ ہو, اس کے اندر جو سپریم کورٹ کو یہ گھسیٹ کے اندر لے آتے ہیں نا, میری ذاتی طور کے اوپر مجھے اس کے اوپر افسوس ہے. 63A والی جو بحث ہے اس کے اندر میں آپ سے چھوٹا سا سوال کرتا ہوں, کیا آئین کے اندر اس کی سزا لکھی ہوئی نہیں ہے کہ ڈی سیٹنگ ہے, اس کو آپ ہوچ پوچ کر کے 62 کے ساتھ آرٹیکل کے ساتھ پڑھ کے ایک تاحیات ناہلی کی طرف, کیونکہ آپ اپنے لوگوں کو چین کر کے رکھنا چاہتے ہیں, آپ وہ سارے کا سارا بوجھ سپریم کورٹ پہ ڈال دیں. کس قسم کی احمقانہ یہ حکومت ہے.
آپ بتائیں بلوچستان کے اندر کیا ڈی سیٹنگ اور اس کے بعد منتخب ہو کے دوبارہ لوگ اسمبلیوں کے اندر نہیں آ سکے؟ اب یہ آپ نے جو نیا ایک ڈرامہ بنا لیا ہے, خط نکال لیا ہے کہ جی کون سی عالمی سازش ان کے خلاف ہو رہی ہے جو آپ سپریم کورٹ میں لے کے جانا چاہتے ہیں. جائیں آپ پارلیمنٹ کے اندر پیش کریں, آپ کے پاس وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کی کمیٹیز موجود ہیں, آپ کے پاس ڈیفینس کی کمیٹی موجود ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی نے آپ کے خلاف سازش کی ہے تو کیا وہ فورم نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اور بینش سیکنڈلی میں آپ سے گزارش کروں گا, سازش اگر اس ملک کی خارجہ پالیسی کے خلاف کسی نے کی ہے تو صرف اور صرف یہ نالائق حکومت ہے, کیونکہ آزادانہ خارجہ پالیسی وہی ملک بنا سکتے ہیں جو معاشی طور پر اتنے ریزیلینٹ ہوں کہ انٹرنیشنل پریشر برداشت کر سکے. میں اس سے آگے نہیں کہوں گا. اگر عالیہ اس چیز کو پرسو کرنا چاہیں گی میں اس کو پورا ان کا بھرپور جواب دے دوں گا. اب آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے دیکھیں, میں ایک ادنا سا پارٹی کا ورکر ہوں, میں اتنے بڑے بڑے کلیمز یہاں پہ آ کے نہیں کر سکتا. فواد چودھری تو ماشاءاللہ ایک بہت صاف ستھری سیاست کرتے ہیں, در در کا پانی پی چکے ہیں, وہ آ کے لوگوں کے اوپر الزام لگانا چاہتے ہیں بے بنیاد, تو وہ لگاتے رہے, میں وہ نہیں کر سکتا. فواد چودھری اسد عمر کی بات پہ جو یقین ہے, اسد عمر صاحب کے پریس کانفرنس میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں بہت کمزور آدمی ہوں, میں کسی کی ذاتی طور پہ حب الوطنی چیلنج نہیں کر سکتا. اگر آپ اس چیز کو پرسو کریں گے اور ایک ایسے وزیر اعظم کو جو 3 دفعہ اس ملک کے اوپر حکمرانی کر چکا ہے, جس نے ایٹمی طاقت بنایا اور بے پناہ خدمات کی, آج بھی جو یہ تختیاں لگاتے پھر رہے ہیں نا, وہ سارے کے سارے وہ پروجیکٹس ہیں جن کی بنیاد میاں نواز شریف نے رکھی ہے. اگر انہوں نے آپ کے پروگرام میں اس لائن کو آگے چلانے کی کوشش کی تو مجھے یہ بھی یاد ہے کہ فورن فنڈنگ کے معاملے کے اندر اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ میں کس نے پیسے لیے ہیں اسرائیل سے, کس نے پیسے لیے ہیں انڈیا سے, کس کے بچے کہاں پہ پل بڑھ رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ زلفی بخاری, کشنر, میری مجھے بریک پہ جانا ہے. زلفی بخاری اور اسرائیل سے پیسوں کا 2 پوائنٹس آگے نا, پہلے پوچھ لیتی ہوں. بخاری اور جیرڈ کشنر, ٹرمپ کے داماد, جو ساری دنیا کے اندر اسرائیل کو ریکگنائز کروانے کے لیے ان کے وکیل بن کے پھر رہے تھے, ان کو کون ملتا رہے پچھلے 2-3 سالوں میں, کتنی دفعہ ملا. مگر اس کے باوجود میں امید رکھوں گا کہ اس پروگرام کے اندر اس قسم کی احمقانہ گفتگو نہیں ہوگی. ہم اس ٹائم پر کوئی امید نہ رکھے, کیونکہ مجھے خود نہیں پتا کہ اس ٹائم پر یہ پروگرام کس طرف جا رہا ہے, پاکستان کی سیاسی حالات کس طرف جا رہے ہیں, تو کوئی امید نہ رکھے. بس مجھے اتنا پتا ہے کہ مجھے ایک بریک لینا ہے, اور بریک کے بعد انشاءاللہ یہ پروگرام بالکل ہم کنٹینیو کریں گے. ویل بی بیک شارٹلی. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم, میں ہوں بینر سلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ, ود ویری ڈائنامک آسمہ ارباب عالمگیر, ود ویری ڈائنامک علی پرویز ملک, اینڈ ویری ڈائنامک اینڈ ویری فائری اینڈ ویری فیسٹی عالیہ حمزہ صاحبہ. عالیہ حمزہ صاحبہ, یہ ہے آپ کے اصولوں کی سیاست. اپنی کرسی بچانی ہے, اپنی عزت بچانی ہے, اپنی وزارت عظمیٰ نہیں جانی چاہیے, چاہے جتنی چاہے مرضی وسیم اکرم پلس کی قربانی دینی پڑ جائے. کہاں گئے آپ کے اصول؟ ڈٹ جاتے نا خان صاحب, کہتے ہیں میں چلا جاؤں گا, عثمان گزار کو نہیں جانے دوں گا. بینش ویٹ ذرا, ویٹ. اچھا ابھی تو میں نہیں ابھی تو ویٹ وہ کریں, شخص جس کی 5 سیٹیں آپ کو اس کو وزیر اعلیٰ بنانا پڑے گا. ابھی تو آپ ویٹ کریں نا, ابھی تو آپ دیکھتے جائیں کس طرح ان کو بھگا کے ہم نے ہرانا ہے. ابھی تو تماشا دیکھیں. ابھی تو جس ٹاپک پہ بات ہو رہی ہے نا, پہلے میں اس ٹاپک پر آنا چاہتی ہوں. بڑا کہا گیا جی پولیٹیکل مائلیج لے رہے ہیں, اقتدار کے لیے لے رہے ہیں. میں کہوں گی ایسے لیڈر کی قدر کریں. ہم یہ نہیں کریں گے کہ بامبے حملوں کا ہم جو ہے کسی اور کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے. ہم یہ نہیں کریں گے کہ مودی کو لا کر ساڑیاں دیں گے. ہم یہ نہیں کریں گے کہ ہم جو ہے سچن جندال کو لے کر آئیں گے. اور ہم ان کی طرح یہ نہیں کریں گے, یہ جو میری بہن بیٹی آزاد خارجہ پالیسی اور اس کے ڈنڈورے پیٹ رہی تھی یہاں پر ایپٹا باد کے اندر, کس نے واشنگٹن پوسٹ کے اندر خط لکھ کر کانگریچولیٹ کیا تھا؟ کون فون ا فرینڈ کے اوپر ایک پاکستان کی سوورینٹی کو کس طرح سے یہ بیچ کر آتے تھے. ریمن ڈیوس کسی کو بھول گئے, یا میں اور ساری باتیں ان کو یاد کروں, اور کس طرح سے پہلی اور دوسری گورنمنٹ کے اندر بے نظیر صاحبہ نے این آر او لیا تھا, اور کس طرح سے زرداری صاحب جو بار بار مطلب اسامہ بن لادن کو آپ اندر آ کر گھس کر مار رہے ہیں. بلیک واٹر کو سارے کے سارے ویزے دینے والے آپ, کرنے والے آپ. آج آپ کو یاد آ رہے کہ ہم کس کی بات کریں؟ ایک بندہ ملک کے مفاد میں
चुप है। वेट करें, मुझे बता देना क्या मफाद, क्या हमारे हर मुल्क के साथ ताल्लुकात है, हम किस तरह से इन लोगों की तरह से ये कर दे। ये मेरी स्टेट है, मेरी बात सुने, कौन हमारे साथ ताल्लुकात नहीं रखना चाहता? आपको पता है आज यूक्रेन के सदर की प्राइम मिनिस्टर को कॉल आई थी और उन्होंने उनको एज ए पीस मेकर लेट देम, बिकॉज इनको तो मैं तो ये नहीं कह सकती और मुझे अफसोस इनके ऊपर ये हो रहा है, हालात लम्बा चेंज हो रहे हैं, लेट देम एंजॉय फॉर द मोमेंट, लेट देम एंजॉय फॉर अ मोमेंट, इसलिए कि ऐसे लीडर की ये कदर करना चाहते नहीं है। इनके लीडर असल में, अब मैं क्या कहूँ, वो चेरी ब्लॉसम हो रहा है तो हम क्या कह सकते हैं, वो हर जगह ही करने की कोशिश करें। वो तो खादिम आला से खादिम सरदारी भी। बात सुने, एक मिनट, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। सबसे लॉयल आदमी उस्मान बुज़दार निकला, इस्तीफा मांगा, I second your और वो आदमी नहीं अभी मुझे जो आपको पूरे 3 साल ब्लैकमेल करती रही, आपने कहा उसको दे देंगे वज़ारत। एक सेकंड, मुझे तो अपना केस लड़ना है, सारा केस आप नहीं लड़ना है आज। PMLN वालों का वो बेचारे ठंडे बैठे हैं, वो बड़े ठंडे बैठे हैं इसके ऊपर, उनको पता है नंबर दे मारे। सिर्फ एक सेकंड, बात सादा सी है, मुझे सिर्फ एक इतनी सी बात बता दे, इनको अगर ये चीज इनके सामने आ जाएगी, ये बैठे हैं सिटिंग MNA हमारे बैठे हैं, हम ये तो नहीं कह रहे, हम तो ये कह रहे हैं कि शायद पाकिस्तान से उनकी लॉयल्टी हमसे भी ज्यादा होगी। जब पाकिस्तान की बात आएगी तो हम तो सिर्फ अवाम को भी ये बता रहे हैं, हम MNAs को भी ये बता रहे हैं, हम तो कोई ना सौदेबाजी करेंगे, हम तो साफ बताएंगे पाकिस्तान के लिए फैसला करने, ये फैसला करने आजाद और खुद मुख्तार फॉरेन पॉलिसी चाहिए, या इसी तरह से आपने भरका दत्त के बुक की तरह जाकर नेपाल में मिलना है, छुप के मिलना है मोदी से, या आपने यहाँ पर इसराइली वफ्द, ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है, मरियम नवाज की स्टेटमेंट है, इसराइली वफ्द की तरह आपने मिलना है। आपको पाकिस्तान के लिए क्या चाहिए आज बता दें, आज इनको पूरा जवाब। एक दफा फिर मुझे आपके इस सेगमेंट में भी मैं बात का आगाज अपने अफसोस से करता हूं कि लानत तो ऐसी लीडरशिप के ऊपर जो नेशनल इश्यूज के ऊपर सियासत और अपना कद बढ़ाने की कोशिश करे और उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास ना हो कि दुनिया के अंदर आपने इस मुल्क को किस मुश्किल दौराए पे लाके खड़ा कर दिया। अब मेरी एक अर्ज सुनिएगा, ये जो बात कर रहे हैं, मैं बात कर लूं, मैंने किसी से लानत हो ऐसी लीडरशिप के ऊपर जो मुल्क लूट कर यहाँ से, मैंने तो सिर्फ एक बात का जवाब देनी हो, लानत हो ऐसी लीडरशिप। इसका मतलब है ये रिएक्ट कर रही हैं, तो इनके लीडर ने सस्ती शोहरत कमाने की कोशिश की है, मैंने तो किसी की बात नहीं की थी। मैंने नोट कर लिया ना। अच्छा गाइस, let's be civil. This is a national TV, guys. Let's be civil. This is not good for you. मैंने तो किसी का नाम नहीं लिया, तो इनको सस्ती शोहरत पे क्या PTI के चेयरमैन ने अपना कद बढ़ाने की कोशिश की और नेशनल इश्यूज पे सियासत करने की इतनी प्लेयर अप हुई है। गुजारिश, देखिए मेरी गुजारिश ये है कि जो आपकी क़यादत होती है ना, एक जिम्मेदारी एक बोझ की तरह होती है। आपने सिर्फ तालियां बजवाने के लिए क़यादत नहीं करनी होती, आपने मुल्क के मफाद के अंदर मुश्किल फैसले करने होते हैं ताकि आप एक मुल्क के लिए, अपनी आवाम के लिए आसानियां पैदा कर सकें। आज ये जो अलंबरदार बने हुए हैं ना आजाद खारजा पॉलिसी के, पूछे इनसे मैडम से कि इस साल का बैरूनी खसारा क्या 18 से 20 बिलियन डॉलर का होने जा रहा है कि नहीं जा रहा। उसके बाद 15 बिलियन डॉलर का इन्होंने कर्जे की रीपेमेंट करनी है, 25-30 बिलियन डॉलर की तलवार इनके सर पे लटकी हुई है। डॉलर जो है 180 क्रॉस कर गया हुआ है। लोग जो है महंगाई के बोझ के नीचे उनको सांस आना बंद हो गया है। 500 रुपए किलो घी हो गया हुआ है। मैं क्यों शॉर्ट करूं, मैं अपना क्यों ना जवाब दूं, मुझे आप पहले बता दें। अच्छा आप बीच में जवाब देंगे तो इसका क्या मतलब है, मैं क्या करूंगा? मतलब इसमें देखिए गुजारिश ये है कि बोझ जिम्मेदारी का एहसास करें। जिस आदमी को इस चीज का एहसास ना हो कि इस मुल्क के इश्यूज को हल करने के लिए आपको इत्तेफाक राय पैदा करना है, आपको अपनी मईशत को तवाना बनाना है, आपको रिजिलियंट बनाना है, ताकि आप फिर जाके अपनी क्या लोगों के बाकी मसाइल, जो अफगानिस्तान की आपने कॉज पकड़ ली, कभी आपने ईरान की कॉज पकड़ ली, अपने पास 2 महीने के आपके पास डॉलर के रिजर्व हैं और जिस रास्ते पे ये चल रहे हैं 2 महीने के बाद ये 190 रुपए का डॉलर होगा, उसके बाद जो महंगाई का समुद्र आएगा उसका कौन जिम्मेदार होगा? सिर्फ इसलिए कि इन्होंने तालियां बजानी और अदम एतमाद आ गई है। ये आज ओगरा नेपरा जिसकी हमें कहानियां सुनाते थे कि ओगरा ने गैस महंगी कर दी, नेपरा ने बिजली महंगी कर दी, ना बात करें क्योंकि पिछले 2 महीने से हम सिर्फ तरीके पे बात करें। वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द प्रॉब्लम्स ऑफ पीपल। मैं आपसे गुजारिश में लेट मी जस्ट वाइंड अप। जी मैं बिल्कुल कर रहा हूं, इजाजत के साथ 1 मिनट। देखें
क़यादत को सस्ती शोहरत के लिए मत इस्तेमाल करें। इस मुल्क को सीरियस नेशनल इश्यूज सामने आगे हैं, जिसके लिए सीरियस माइंडेड लीडरशिप चाहिए, इत्तेफाक राय चाहिए। और हमारी नज़र के अंदर वो अपोजिशन वो प्लेटफॉर्म क्रिएट करने की कोशिश कर रही है, और उसमें सिर्फ एक आदमी की अना रुकावट है, जिसको अब माइनस करेंगे तो ये निज़ाम आगे चलेगा। चलिए जी, मुझे एक ब्रेक लेना है, बिकॉज आई वांट टू लिसन टू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अनइंटरप्टेड। सो एक ब्रेक लेते हैं, और फिर मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे पैनलिस्ट भी पीपल्स पार्टी को वैसे ही सुनेंगे जैसे पीपल्स पार्टी ने बाकी दोनों पार्टीज का मौक़िफ़ सुना है। विल बी बैक शॉर्टली। वेलकम बैक जी। भाई एक मिथ ये भी चल रही है, एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये भी चल रही है कि शायद एक छोटी कुर्बानी से बात बन जाए और इमरान खान साहब को अपनी वजारत उज़्मा छोड़नी ही ना पड़े, यानी कि इमरान खान बहैसियत वज़ीर आज़म बराजमान रहे, और जो छोटी कुर्बानी है वो उस्मान बुज़दार साहब की सूरत में सामने आ चुकी है। और जिस तरह आसिफ अली ज़रदारी साहब भी कह रहे थे कि सीएम पंजाब का वो होगा जिसको ऑपोजिशन बनाना चाहेगी। देखिए, बात कुर्बानी की नहीं है, बात है पाकिस्तान की आवाम की, बात है इन 22 करोड़ लोगों की जिनके साथ वादे किए गए थे, जो आज गुर्बत की लकीर के नीचे और भी आ गए हैं, जो तबाह बर्बाद हो रहे हैं। बात है इकॉनमी की, बात है पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की, जो आज पाकिस्तान तनहा खड़ा है, बात है IMF के प्रेशर्स की, बात है पाकिस्तान के इश्यूज़ की। और सियासतदान, जो सियासी पार्टियाँ हैं, जो सियासतदान है, ये उनका फ़र्ज़ बनता है। ये अदम एतमाद जो है, ये आज ये इसलिए लाया जा रहा है कि पाकिस्तान के अवाम बहुत सख्त मुश्किल में है। इसके साथ कुर्बानियों का, और जो पंजाब है वो इस पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, ठीक है जी। पंजाब में मेरे इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग 11-12 करोड़ अवाम इस वक्त पंजाब में है, और वो एक मेरे ख्याल में यूरोप की 2-3 कंट्रीज़ इकट्ठे करके तो एक पंजाब बनता है। पाकिस्तान की एक बहुत बड़े बजटिंग वहाँ पर फोर्स है, पाकिस्तान का बैकबोन है पंजाब। तो पंजाब में अगर गुर्बत का और तबाही का ये आलम है कि बुज़दार साहब जैसे शख्स को 3-3.5 साल लगाया गया, लोग पंजाब में कारखाने बंद हो गए हैं, लोग तबाह बर्बाद हो गए हैं। तो अगर उधर जरदारी साहब ये कहते हैं कि उधर एक सिस्टम को बदला जाए, तो वो पाकिस्तान के अवाम के हक़ में बात कर रहे हैं। इनको मौका दिया गया, इन्होंने जो वादे किए वो किधर हैं, कहाँ है वो? अवाम को बताएं। पहले तो स्टेज पे इमरान खान साहब खड़े होकर बताते कि वो 1 लाख नौकरियाँ किधर हैं, वो लाखों अच्छा 1 करोड़ नौकरियाँ सॉरी किधर है, वो करोड़ों लाखों घर किधर है, वो जो पाकिस्तान को लंदन दुबई अमेरिका बनाना था वो किधर गए लोग? तो जिस सूबे पे इनके ये सेकंड टर्म है जिसका नाम KPK है, उसमें जो तबाही का मंजर है उसका कौन जवाबदेह है? ठीक है, ये अदम एतमाद पाकिस्तान के अवाम के हक में जा रहा है, और इंशाल्लाह ये इसीलिए ये कामयाब होगा कि इसके सपोर्टर्स जो है, ये जो जुलूस कल पंजाब से आया है, मौलाना साहब लाए हैं, उससे पहले बिलावल साहब लाए थे, सिंध से शुरू होकर सारे पाकिस्तान में। तो अगर इनकी हुकूमत कामयाब होती तो आज ये इनको ये दिन देखने ना पड़ते। ये इनको चाहिए कि इज़्ज़त से ये एक्सेप्ट करे कि जो, और ये पाकिस्तान की कुर्सी किसी पार्टी की नहीं है, किसी शख्स की नहीं है, ये उस जमात की है जो परफॉर्म सही कर सके। यहाँ पर एक पार्लियामेंट्री सिस्टम है। दूसरे ये लोग बात कर रहे हैं जी कि ताल्लुकात तो आपकी हुकूमत में सब ख़त्म हो गए, हम तो आइसोलेट होकर रह गए और इसीलिए IMF की कुर्बानी के नीचे हम आ रहे हैं। दिन ब दिन IMF की शराइत सख्त होते जा रहे हैं हमारे ऊपर। चीन के साथ हम आइसोलेट हो गए, विद एनी स्टैंडिंग पावर्स हम जो है आइसोलेट होकर रह गए हैं। तो आप उसको, जब आपसे कुछ ना बन पाया तो आप बात नेशनल थ्रेट पर ले आई हैं। जी रिस्पॉन्ड करें, ये बहाने हैं आपके जी, सारे हमारे बहाने। मसला सारा ये है कि कायम अली शाह की मम्मी को हनूत करने वाले आज हमसे बुज़दार पे सवाल कर रहे हैं। खारजा पॉलिसी इनकी जो थी, वहाँ पर कश्मीरियों को मिलिटेंट कहने वाले, वहाँ पर ये जाकर मेमोगेट स्कैंडल करने वाले आज हमें खारजा पॉलिसी का सबक पढ़ा रहे हैं। मैं तो बड़ी हैरान हुई यहाँ पर बात सुनकर। 2-3 बातें मैं यहाँ पर करना चाहती हूँ। मुल्क की तो बहुत ज़्यादा, कितना मुल्क का अच्छा हाल हुआ था जब यहाँ पर डॉन
लीक्स की गई थी, जब यहाँ पर मेमो गेट स्कैंडल किया गया था, जो यहाँ पर बात हुई IMF में ले जाने वाले, हम 22 में से 11 प्रोग्राम करने वाले, ये सबसे ज्यादा IMF से फंड लेकर आने वाले, ये अभी मुझे बता दें, नहीं लास्ट मेरे जो एक्सपोर्ट और रिमिटेंसेस की मेरे भाई ने बात, नहीं एक लास्ट बात कर, 2018 के अंदर अगर 24 अरब के एक्सपोर्ट्स थे और 19 अरब के रिमिटेंसेस थे, तो आज 32 अरब के एक्सपोर्ट्स और 31 अरब के रिमिटेंसेस पर जा रहे हैं। टैक्स कलेक्शन किस कदर ज्यादा है, रिजर्व्स ये क्या छोड़ के गए थे, आज क्या है, मईशत की कहानी। प्रोग्राम मुझे क्लोज करना है। तहरीक अदम एतमाद इस हफ्ते में आने वाले 4 दिनों में इमरान खान के मुस्तकबिल का फैसला हो जाएगा कि इस मुल्क का वजीर आजम कौन होगा, क्या इमरान खान ही रहेंगे या कोई नया वजीर आजम होगा। आज के लिए इतना ही, कल मुलाकात करेंगे। मेहमानों का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।